पीस टीवी उर्दू, अमन का पैगाम इंसानियत के नाम। ये तो हमेशा हम सुनते रहते हैं, हमेशा हम कहते रहते हैं नबी के रहमतुल लिल आलमीन है। वो रहमत क्यों उन्होंने शो की? ताकि उम्मत भी रहमत शो करे। कितनी प्यारी बात कही कि जो अपने बड़ों के साथ एहतराम न करे, अपने छोटों पे शफकत न करे, वो मुझ में से नहीं है। ये जिनके साथ आप रहते हैं, जो हमारे वतन के भाई हैं ना, इनके साथ आप इस तरह से मामला करें, तब ये मजबूर होंगे इस बात पर कि ये कौन सी कौम है जो इतना शफकत और रहमत करती है। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि अल्लाह की रसूल की जिंदगी तुम सब के लिए एक बेहतरीन नमूना है। अल्लाहुम्मा सल्ली हज़रात, अब इस नशिस्त के मुकर्रिर हैं जनाब अहमद सिराज उमरी हफ़िज़हुल्लाह। अहमद सिराज मुहतरम, उनका मैं चाहता हूँ कि आपके सामने एक तारुफ आ जाए। मौलाना अहमद सिराज उमरी कासमी दारुल उलूम उमराबाद से फ़ारिग़ तहसील और दारुल उलूम देवबंद से आपने फ़जीलत की डिग्री हासिल की। इस वक्त आपका क़याम दुबई में है। दर्स व तदरीस और इस्लामियात के लेक्चरर हैं। हिंदुस्तान और दुनिया के बेशतर ममालिक में तकरीबन 400 के करीब आपके लेक्चर्स हुए हैं, जिनकी ऑडियो वीडियो सीडियाँ मौजूद हैं। आप नहायत मुतहर्रिक और फ़ाल शख्सियत के हामिल हैं। फैज़ाबाद में 2 स्कूल हैं जिसके आप ज़िम्मेदार भी हैं। हुबली कर्नाटक में रियाजुल उलूम मदरसे के आप मुहतमिम हैं। मैं बसद एहतराम मौलाना अहमद सिराज उमरी कासमी हफ़िज़हुल्लाह को दावत देता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना खिताब फरमाएँ। मौलाना अहमद सिराज उमरी कासमी हफ़िज़हुल्लाह। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी महकमि तंज़ीलिहि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। मोहतरम हज़रात, वो ख़वातीन, उलमाए किराम, नौजवानान इस्लाम और मेरे प्यारे बच्चों, मैं इंशाअल्लाह जिस मौजू पर आपसे ख़िताब करना चाहता हूँ वो बहुत ही देखने में बड़ा सादा है, लेकिन माने के लिहाज से बड़ा गंभीर है। और मौजू है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन। सबसे पहली बात, मैं अपनी तकरीर को शुरू करने से पहले इस बात की कोशिश करूँगा कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िक्र की ख़ास महफ़िल है। तकरीर के दरमियान में बार बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आएगा, लिहाजा आप अपनी जगह पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर दरूद जरूर भेजें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बड़ा बख़ील है वो शख्स कि मेरा नाम लिया जाए और फिर वो जो है मुझ पर दरूद न भेजे। लिहाजा इस बात की कोशिश करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब भी नाम आए तो आप उस पर दरूद भेजें। हम अपनी तकरीर का आगाज़ करते हैं। कुरान मजीद में इरशाद है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको सारी दुनिया के लिए रहमत बना करके भेजा है। सबसे पहली बात ये बड़ी ज़रूरी है क़ब्ल इसके कि आप रहमत पर एक एक पर गुफ्तगू करें। यकीनी बात है, बहुत लंबा टॉपिक है। हम सबसे पहले ये चाहते हैं कि आप ये जानें कि रहमत की डिफिनेशन क्या है, रहमत की तारीफ़ क्या है। क्योंकि एक रहमत ये भी होती है कि हमने अपने बच्चे से बड़ा प्यार किया, बड़ा दुलार किया, बड़ी शफ़क़त की, इतनी शफ़क़त की कि बच्चा बर्बाद हो गया। ये रहमत नहीं है।
تو میں اس بات کی کوشش کروں گا، اور جہاں جہاں پر بیچ میں ہر جگہ رحمت کو ایک لفظ سے تعبیر کر رہا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت اس طریقے سے پیش کی ہے کہ رحمت بیلنس میں رہے. ایسا نہیں ہو کہ رحمت دکھلائی جائے، رحمت بتائی جائے اور کسی کے ساتھ زحمت ہو جائے. مثال کے طور پر ایک آدمی نے کسی کا قتل کر دیا، اب ایک قاتل ہے ایک مقتول ہے. اب قاتل نے جو ہے وہ صدر کے پاس اپیل کر دی، رحم کی اپیل، صدر صاحب نے معاف کر دیا. اب یقینی بات ہے کہ صدر صاحب جو ہے وہ قاتل کے لیے تو بڑے شفیق اور رحمت والے ہیں، لیکن مقتول کے زخم پہ جو نمک چھڑکا گیا ہے اس کا کیا مداوع ہوگا؟ تو یہ رحمت نہیں ہوئی، یہ کیا ہوا کہ ایک طرفہ ایک فیصلہ ہو گیا. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ رحمت کو دیکھیں گے ابھی انشاءاللہ اس تقریر میں کہ آپ نے جتنی جگہ پر رحمت دکھلائی ہے ہر جگہ اس کو بیلنس رکھا ہے. بیلنس کو اگر ہم تھوڑا سے اور بریکٹ کھولیں، جیسا میتھ کے بچے بریکٹ کھولتے ہیں اور سوال حل ہو جاتا ہے، اگر اس کو اور تھوڑا سے کھولیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی بھی آپ کی رحمت مظلوم پر نمک پاشی نہیں کرے گی. نمبر 1، کبھی بھی آپ کی رحمت ظالم کو ہمت افزائی نہیں کرے گی. نمبر 2، کبھی بھی آپ کی رحمت کی بنیاد پر انسانیت کے اوپر ضرب نہیں پڑے گی. یہ 3 چیزیں پوری جتنی جگہ بھی آپ نے رحمت کا اظہار فرمایا ہے وہ ہر جگہ پر ان تینوں چیزوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مد نظر رکھا ہے. اور مد نظر رکھانے والا کون ہے؟ وہ کہتا ہے وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. یہ تو وہ بولتے ہیں جو ہم بلواتے ہیں. پروردگار عالم کہتا ہے کہ یہ تو اپنی طرف سے تھوڑے بولتے ہیں، تو میں بلواتا ہوں تو بولتے ہیں. لہذا وہ بڑا بیلنس معاملہ رہا ہے. لیکن ایک بات ہے کہ جب کبھی نبی کی ذات پر معاملہ آ گیا تو پھر آپ سراپا رحمت، بھلے ہی قاتل ہی قتل کرنے کی نیت سے آیا ہے، لیکن اب جب سرنڈر ہو گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اس سے بدلہ نہیں لیا. پوری تاریخ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر بھی معاملہ بدلے کا یا سزا کا دیا ہے وہاں پر آپ کی ذات کا معاملہ نہیں ہے. اب میں اگر ایک ایک واقعہ آپ کے قاتلین جنہوں نے قتل کرنے کا ارادہ کیا اس پر گفتگو کو سارا وقت، بہرحال خلاصے کلام میں آپ کو بتا دوں کہ کسی بھی موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا نہیں ہوا کہ آپ کے ذات کے ساتھ معاملہ پھنسا ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر جو ہے کوئی کارروائی کر دی ہو. وہ چاہے طائف کا واقعہ ہو، چاہے وہ تلوار لٹک رہی تھی اور وہ قتل کرنے کا واقعہ ہو، چاہے وہ حضرت حمزہ کی شہادت کا واقعہ ہو جس میں کہ کچا کلیجہ چبایا گیا ہے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا پورا واقعہ آپ کے ذہن میں. ان